आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज प्लस फैसल शकील के साथ। नाज़रीन, आज न्यूज़ प्लस में एक ही कहानी है। नॉर्मली हम 3 कहानियां आपको न्यूज़ जो है वो देते हैं, खबरें देते हैं, लेकिन आज एक कहानी है जो कि पुरानी है। मई 2 से उसका ताल्लुक है एबटाबाद की रेड के हवाले से। नई इसलिए हो गई कि एक अमरीकी सहाफ़ी सीमोर हर्ष साहब ने दावा किया है कि अलकायदा का साबिक सरबरा ओसामा बिन लादेन 2006 से पाक फौज की हिरासत में रहा है, जिसे एबटाबाद में एक कंपाउंड में कैदी बनाकर रखा गया। और अमरीकी जो फौजी हैं उन्होंने मिलके पाकिस्तान के साथ हिकमत अमली बनाई और एबटाबाद कंपाउंड के ऊपर जो ओसामा बिन लादेन के इस्तेमाल में था उस पर रेड की। ये कहना है उन अमरीकी सहाफ़ी का। साथ साथ ये भी बता दें कि उनकी इस कहानी के अंदर खुद अमरीका के सहाफ़ी जो हैं वो बहुत ज़्यादा लूप होल्स आइडेंटिफाई कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये रिपोर्ट ठीक नहीं है। सीमोर हर्ष साहब हैं कौन, उस हवाले से भी जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जानना ये चाहते हैं कि क्या फ़ायदा हुआ अमेरिका को पाकिस्तान के साथ मिलकर ओसामा बिन लादेन के कंपाउंड पर एबटाबाद में रेड करने का और उन्हें मारने का। इस हवाले से बात करेंगे सीनियर एनालिस्ट और जियो टीवी के सीनियर एंकर सैयद तलत हुसैन साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं। इजाज हैदर साहब एडिटर नेशनल सिक्योरिटी कैपिटल टीवी हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं, और मेजर जनरल रिटायर्ड महमूद अली दुरानी साहब फॉर्मर एम्बेसडर टू यूएस एंड फॉर्मर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, वो भी हमें लाहौर से अभी थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे। तलत साहब, ये क्या फायदा क्या हुआ हमें, जो कहा जा रहा है कि हमने मिलके ओसामा बिन लादेन को मरवाया और अमरीकी जो हैं वो उन्हें यहां से मार के ले गए और उनकी लाश जो है वो टुकड़े टुकड़े करके को हिंदू कश की पहाड़ियों के ऊपर फेंक दी गई। देखें, आपने भी कहा कि ये जानना ज़रूरी है कि सेमर हर्ष कौन है। आप ज़रा गूगल कर सकते हैं, सेमर हर्ष का प्रोफाइल सामने आ जाएगा। उससे अहम बात यह है कि सेमर हर्ष जो है वो मशहूर किस काम के लिए है। सेमर हर्ष जो है वो मशहूर हैं एक ही काम के लिए कि जो मिसालादार किस्म की कहानी बुनना, कहानी बताना नहीं, कहानी बुनना जो है उनका खासा है। बहुत तगड़ा राइटर है, लेकिन इनकी जो सहाफ़ियाना क्रेडेंशियल्स हैं उसके ऊपर एक नहीं दर्जनों सवालिया निशान रहे हैं। लेकिन कमाल इनका ये है कि जब ये कहानी बुनते हैं तो इतना कन्विंसिंगली बुनते हैं कि लगता है कि ये कम से कम झूठ तो नहीं बोल रहे होंगे। ये इनका जो उनको पढ़ने वाले हैं वो इनको मिसालें और मज़े के लिए ज़्यादा पढ़ते हैं, क्रेडिबिलिटी के लिए कम पढ़ते हैं। और उनकी पहली रिपोर्ट नहीं है जिसके ऊपर बहुत बड़े बड़े सवालिया निशान है। एक तो ये, दूसरा ये कि जो इन्होंने बयान किया है, अभी इजाज हैदर भी इसके ऊपर रिफ्लेक्ट करेंगे, वो भी मुदीर रह चुके हैं, मैंने भी अखबार एडिट किया हुआ है। अगर हमारे पास इस किस्म की मैं तकनीकी एतबार से कह रहा हूँ, तकनीकी एतबार से अगर ये स्टोरी हमारे पास आए तो हम पढ़ने के बाद कम से कम इसके ऊपर 50 ऑब्जेक्शंस लगा के वापस कर दें। और जो बुनियादी ऑब्जेक्शन होगा 50 में से वो ये होगा कि आपने जो ज़राए इस्तेमाल किए हैं वो ना सिर्फ नाकिस हैं बल्कि उनकी ऑथेंटिसिटी के ऊपर जो है हमें शदीद किस्म का एतराज। इसीलिए सीमोर हर्ष साहब के अपने अखबार ने ये स्टोरी नहीं छापी, ज़ाहिर नहीं छापी। अब अच्छा, फिर जो साइटेशंस हैं जिनको सेकेंडरी सोर्सेज कहते हैं, प्राइमरी सोर्सेज के बारे में बता दें कि आपने एक नामालूम किस्म का रिटायर्ड अफसर या इन्वेंट कर लिया है और या उससे मंसूबा बयान दे रहे हैं, और वो इतना लंबा बयान है कि रिटायर्ड अफसर जो है वो तकरीबन 10,000 वर्ड्स की स्टोरी है, उसमें से 3,500 वर्ड्स तो रिटायर्ड अफसर की जो है वो साइटेशन है। फिर आप कोट करते हैं मसलन जनरल असद दुरानी को। और अमेरिका में दरअसल एक खाम ख्याली ये है कि अगर आपने किसी भी दौर में, भले वो 70 की दिहाई हो, 80 की दिहाई हो, ISI के लिए को अगर आपने हेड कर लिया है तो आप ताहयात ISI के मामलात को समझने के लिए जो है आप मुस्तनद फर्द बन गए। ऐसा ही है कि अगर आपने कभी आर्मी को अगर हेड कर लिया है तो आप 20 साल बाद भी आर्मी के मामलात के ऊपर रिफ्लेक्ट कर सकते हैं। तो असद दुरानी साहब को उन्होंने कोट किया है। असद दुरानी साहब इस किस्म की साइटेशंस को पहले ही रद्द कर चुके हैं। उन्होंने बयान जारी किया है कि जी मैं पहली स्टोरीज की बात कर रहा हूँ, ये नई स्टोरी उन्होंने नहीं की हुई है। इससे पहले भी शॉर्टर वर्जन के अंदर वो ये बात करते चले आ रहे हैं। बुनियादी मफरूज़ा अब बहुत बड़ा तजाद है। एक तरफ वो कहते हैं कि हमारी रियासत के इदारों को इल्म था कि उसामा बिन लादेन हमने खुद रखा हुआ था, तो उसमें भी हमने जो है वो अपनी तरफ से स्मार्ट गेम प्ले किया। हमने खुद रखा भी हुआ था और अमरीकियों के रेड के बारे में भी पता था, तो या तो हमने अमरीकियों से छुपा के रखा हुआ था जिस केस के अंदर हमें रेड के बारे में पता नहीं होना चाहिए था। तो ये कह रहे हैं कि आपने एक जुर्म किया छुपा के
اور پھر آپ نے ایک اور سازش کی بتا کے اب جرم اور سازش ایک تو نہیں ہو سکتے نا. تو یہ بہت بڑا تضاد ہے, اس کے اوپر بعد میں مزید بات کریں گے کہ کنٹرڈکشنز کیا ہے. اب اعجاز حیدر صاحب آپ سے یہ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں, یہ جو صحافی سیمور ہرش صاحب ہیں, آپ بھی انہیں جانتے ہوں گے, کیا موٹیو کیا ہو سکتا ہے پاسبلی؟ کوئی صحافی اگر کسی قسم کی سٹوری کرتا ہے, ان کے ساتھ پہلے بڑی اچھی کریڈیبل سٹوریز ایسوسیٹڈ ہیں جو انہوں نے لکھی ہیں, اس دفعہ کیا موٹیو ہو سکتا تھا ان کا؟ اعجاز صاحب. جی فیصل صاحب, جو طلعت صاحب کہہ رہے ہیں مجھے تمام باتوں سے اتفاق ہے. صرف میں ایک چیز کا اضافہ کرنا چاہوں گا, اور وہ یہ کہ ان کی جو شہرت جہاں سے شروع ہوئی اس کا تعلق تھا جو 1968 میں ایک بہت مشہور واقعہ ہوا میلا میسیکر کا, جس میں کیپٹن کیلی فرسٹ لیفٹننٹ کیلی کی انوالومنٹ کا ہوا. چارلی کمپنی تھی فرسٹ بٹالین 20th انفنٹری جو بٹالین ہے اس کی, وہاں پہ. لیکن جو فرق تھا, جو ابھی طلعت صاحب نے بات کی نا کہ جو سنگل سورس یا جب ان آئیڈینٹیفائڈ سورسز کی آپ بات کرتے ہیں کہ the story is riding atop them, اس میں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ جو میلا میسیکر کے معاملے میں جو سیمور ہرش صاحب ہیں وہ باضابطہ جا کے کیلی کے وکیل سے ملے, اس کے بعد وہ جا کے کیلی سے ملے, اس کے بعد جو پہلا کور اپ ہوا تھا وہ بھی, اور لیفٹنٹ جنرل پیئرس کی جو انکوائری جو دوسری دفعہ ہوئی تھی میلا میسیکر کے حوالے سے, اس کی جو باضابطہ جو وٹنسز کی فائلز اور سٹیٹمنٹس تھی وہ سارے ڈاکیومنٹس انہوں نے سائٹ کیے. اور جو پہلی ان کی خبر تھی جو کہ نیوز ڈسپیچ میں جو ہے وہ چھپی, اس کے بعد انہوں نے اس پہ ایک کتاب لکھی اور اس کے بعد کور اپ کے حوالے سے دوسری کتاب لکھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایز ایڈیٹرز, اور یہ بالکل طلعت صاحب کی بات درست ہے کہ مدیر ہونے کے ناطے ہم لوگوں کے لیے سب سے مشکل کام جو ہے وہ یہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم نے کیا چیز چھاپنی ہے, بلکہ یہ ہوتا تھا کہ اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے, سورسز کی کریڈیبلٹی کیا ہے, اس میں سے کون سی چیز جانی ہے کون سی چیز نہیں جانی. ٹھیک ہے. اب جو انہوں نے کچھ عرصے سے کام کرنا شروع کیا ہے, اور 2009 میں انہوں نے ایک اور سٹوری دی, اور دیٹ واز اباؤٹ اے پاکستانی, اللیجڈلی مبینہ طور پہ اباؤٹ اے پاکستانی بروکن ایرو. اچھا, بروکن ایرو کی اصطلاح ہوتی ہے فار اے لوس نیوک, کہ آپ کا کوئی نیوکلیئر ویپن جو ہے وہ لوس ہو گیا ہے, تو اس کے لیے آپ اصطلاح استعمال کرتے ہیں بروکن ایرو کی. اچھا, اس کہانی میں انہوں نے کہا کہ جناب بروکن ایرو ایک پاکستانی تھا جس کے بعد امریکہ نے ایک پوری ٹیم فلائی کی which actually came to ابو دھابی, اور وہاں جب وہ آئی تو پتا چلا کہ جی وہ کمبخت جو بروکن ایرو تھا وہ مل گیا پاکستانیوں کو, تو پھر وہ وہاں سے چلی گئی. میں نے اس زمانے میں ایک پروگرام کیا جس میں باضابطہ یو ایس مشن سے بھی لوگوں کو بلایا, ایس پی ڈی کی بھی اس میں انوالومنٹ تھی. ان سے میں نے پوچھا, انہوں نے کہا کہ جی یہ سٹوری بالکل لغو ہے, اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اور بھی ایسی سٹوریز, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بہت اہم, جی کہنے کا مقصد کیونکہ آپ نے جس طرح نشاندہی کی, اور وہ بہت اہم چیز ہے کہ ان کا اپنا جو ہوم بیس ہے which is the نیو یارکر کو, اور یہ اس کہانی کے اوپر بہت سالوں سے کام کر رہے تھے. نیو یارکر کو انہوں نے بہت دفعہ اس کی سیلز پیش دی ہے, لیکن نیو یارکر نے اس کو پبلش کرنے سے انکار کر دیا. ٹھیک ہے. آپ کے پروگرام پہ اس وقت, آپ کے پروگرام پہ جنرل محمود دورانی بھی ہیں. میں جنرل صاحب کے ساتھ میں نے ایک پورا پروگرام کیا تھا جنرل اسد دورانی کی بیان کے حوالے سے, اور جن کو کوٹ کیا ہے ون آف دا سورسز, جن کو کوٹ کیا ہے ہرش نے. اور جنرل محمود دورانی بتائیں گے, انہوں نے میرے پروگرام پہ یہ وضاحت کی تھی کہ while both of us have deep respect for جنرل اسد دورانی, ہمارا خیال یہ تھا کہ جو بیان ان سے منسوب کیا گیا ہے یا جو انہوں نے دیا ہے اس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اچھا, یہ پیٹر برجن صاحب نے اس حوالے سے کچھ وضاحت کی ہے اسد دورانی صاحب کے بیان کے حوالے سے. انہوں نے بھی ای میل کی, اور اس ای میل کے جواب میں اسد دورانی صاحب نے کہا کہ کوئی ثبوت موجود نہیں ہے جو لنک کرتا ہو پاکستانی اداروں کو اس ریڈ کے ساتھ. لیکن ایک اضافہ انہوں نے ساتھ اس کے اندر کیا اس ای میل کا جواب دیتے ہوئے پیٹر برجن صاحب کو, جو کہ صحافی ہیں امریکی, انہوں نے بھی آج سٹوری کی ہے کہ ہو سکتا ہے شاید یہ پاسبلٹی ہو. اچھا, پاسبلٹی ہو سکتا ہے ہو, لیکن اس حوالے سے ہم بات کریں گے کہ کیا اس پاسبلٹی کے نتیجے میں جو اس رپورٹ کے اندر کلیم کیا گیا ہے جنرل صاحب کہ امریکہ پاکستان کو بہت ساری مراد دے رہا تھا, تو آپ کے خیال میں جو اسامہ بن لادن ایبٹ آباد ریڈ کے اندر مارے گئے اور اس کے بعد جو واقعات رونما ہوئے پاکستان اور امریکہ کے درمیان, وہ انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ ہاں کسی قسم کی انڈرسٹینڈنگ موجود تھی جنرل صاحب؟
जी मेरा नहीं ख्याल कोई ऐसी बात है। ये मेरा ख्याल है सारी जो है ना, ये बड़ी लूज फाउंडेशन पे है और हेरसे पे है, इसमें कोई रियलिटी नहीं है। मुझे तो 100% श्योरिटी है कि पाकिस्तान के किसी अदारे को इसका इल्म नहीं था कि उसामा बिन लादेन एबटाबाद में है, और सर्टनली DGISI और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मैं इसका 4 दिन 5 दिन रेड के बाद मेरी मुलाकात उस वक़्त कियानी साहब से हुई, और उनसे जो डिस्कशन हुई उससे मुझे पूरा साबित हुआ कि हमें कोई इल्म नहीं था। ये भी खुशी की बात नहीं है कि हमें इल्म नहीं था, बट रियलिटी है कि हमें सिर्फ इल्म था कि उसामा बिन लादेन यहाँ है। ठीक, अच्छा, मैं इस हवाले से तलत साहब से भी बात करना चाहूंगा। मुझे अच्छी तरह याद है जब मई 2 का वाकया हुआ एबटाबाद में, तो बतौर सहाफ़ी हम सब खोज में लगे हुए थे कि कुछ पता चले ये हुआ क्या है, कैसे हो गया। तलत साहब का प्रोग्राम मुझे याद है जिसमें तलत साहब ने कहा था कि उनकी आला अस्करी हुकाम से मुलाकात हुई और उन्होंने कुछ उस हवाले से बातचीत की थी। वो बातचीत क्या थी जानेंगे एक ब्रेक के बाद, साथ रहिएगा हमारे। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाजरीन। अमरीका ने एबटाबाद पे जो रेड की ओसामा बिन लादेन को पकड़ने के लिए, वो पाकिस्तानी आला अस्करी हुक्काम के साथ मिलकर की। ये कहना है सीमोर हर्ष साहब का। तलत साहब, जो आपने प्रोग्राम किया, आपने अपने प्रोग्राम के इब्तदाइये में मई 2 की बात कर रहा हूँ, जिस रात सुबह रेड हुई थी, आपने कहा कि आपने अस्करी हुक्काम से मुलाकात की और उनका कहना है कि उन्हें कुछ मालूम नहीं था इस रेड के हवाले से। तो जो आपने इनिशियल इंफॉर्मेशन ग्लीन की, उसके अंदर कोई ना कोई रमक होती है कि जिससे पता चल सकता है कि ये क्या कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। क्या रिएक्शन आपने गेज किया? देखिए, उस दिन 3-4 सहाफ़ियों को बुलवाया गया था इंडिपेंडेंटली, अलग-अलग, और ऑफिशियल वर्जन दिया गया था। मैं भी उनमें शामिल था। तकरीबन 4-4:30 बजे का मुझे वक्त है, स्पेशल ट्रांसमिशन हम कर रहे थे, उसके अंदर मैं गया था। और मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मालूमात तो ज़ाहिर वही हैं जो हमने दी। इल्म नहीं था, रात को रेड हुआ, हमारे रेडार्स ने काम नहीं किया, वो एक ख़ास किस्म के हेलीकॉप्टर्स थे, और तमाम तफसीलात जो बाहर आई। लेकिन जो बतौर सहाफ़ी जो मुशाहिदा था मेरा, कि हमारी जो टॉप मिलिट्री और सिविल ब्यूरोक्रेसी थी वो कम्प्लीटली क्लूलेस थी। दे वर शॉक्ड, डीपली शॉक्ड। आप मालूमात के ऊपर तो अपनी तशरीह कर सकते हैं, लेकिन जो मुशाहिदा है वो तो खरा होगा ना। मालूमात के ऊपर हम कह सकते हैं कि उन्होंने अपना एक वर्जन देना था, दे दिया और वो सामने आ गया। लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि हमारी तमाम तर डिसीजन मेकिंग मशीनरी जो थी, टॉप टू बॉटम, वो मुकम्मल तौर पर डिसअरे के अंदर थी, क्योंकि ये इतनी बड़ी और शॉकिंग न्यूज़ थी जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर रहा था। एक उसका रद्देमल अगर आप देखें उसके बाद जो पाकिस्तान की तरफ से आया, वो उस शौक और उस गम और गुस्से का एक अक्स आपको उसमें से नजर आता है। क्या किया पाकिस्तान ने उसके बाद? पाकिस्तान जिसको बेनिफिट लेना चाहिए था सेमर हैरिस साहब की स्टोरी के मुताबिक, उसने क्या किया? उसने तमाम तर जो कोऑपरेशन है अमेरिका के साथ खटाक करके बंद कर दिया। उसने शमसी एयरबेस ख़त्म करवा दी। उसने जितनी ट्रेनिंग थी और जितने अमरीकी और बरतानवी लोग पाकिस्तान की सॉइल के ऊपर मौजूद थे, उनको कहा जी आप अपनी बंदूकें भी अभी छोड़ दें, यू नीड टू वाइंड अप, पैक, स्ट्रैप एंड गो। दे हैड टू लीव। नेटो की सप्लाईज आपने बंद कर दी। यानी पाकिस्तान का जो रद्देमल था रियासत का, कि क्या उस रियासत के बड़ों का रद्देमल था जिसने बेनिफिट लिया? सेमर हर्ष साहब ये बिल्कुल नहीं एक्सप्लेन करते कि उसामा बिन लादेन को रखकर पाकिस्तान की रियासत ने क्या हासिल किया, और उसामा अच्छा हुए क्या हासिल किया, और ये रेड करवाते हुए क्या हासिल किया। अच्छा, बीच में वो ये भी आपको बताते हैं स्टोरी के अंदर कि, और जो बहुत ही ज़्यादा एक ख़तरनाक किस्म की सजेशन है, कि असल में ISI के कोई रिटायर्ड लोग थे, 2 सर्विंग लोग थे, 2, वो अमेरिकी एम्बेसी के अंदर गए और उन्होंने कहा जी कि हमारे पास उसामा बिन लादेन के बारे में मालूमात है, जिसको फिर बाद में 25 मिलियन जितना भी उसकी हेड मनी थी और उनको अमेरिका में ले जाया गया, उनको अमेरिका में ले जाया गया, रिलोकेट कर दिया गया। और ये वो शख्सियत है, मेरे ख्याल में एक मरतबा शायद ये पाकिस्तान कभी सेमर हर्ष तशरीफ लाए हैं। ये जो तमाम जो ये कोकामिमी स्टोरी है, अच्छा उसके अंदर एक जो डॉक्यूमेंट अवेलेबल है, जो मुस्तरद डॉक्यूमेंट आप कह सकते हैं, वो ये हमारे सामने पड़ी हुई है, एक वर्जन उसका अवेलेबल है। ये एबटाबाद कमीशन की ये रिपोर्ट है, जिसके ऊपर मैंने कंसिस्टेंटली ये स्टैंड लिया हुआ है कि हमें ये रिपोर्ट रिलीज कर देनी चाहिए। ये जिन अफराद ने लिखी है उसका एक वर्जन अवेलेबल है। सेमर हर्ष साहब की 10,000 या 10,15,000 वर्ड्स की स्टोरी के अंदर एक लफ्ज इसके अंदर कोट नहीं किया गया। देखें, आप और मैं और साफी दोस्त जो हैं,
اگر وہ سٹوری بن بھی رہے ہوتے ہیں تو کم از کم ان ذرائع کے اوپر ریلائی کرتے ہیں جو آلریڈی بلیک اینڈ وائٹ میں موجود ہیں. سیمر حج صاحب جو ہے یا تو وہ سٹھیا گئے ہیں یا میرے خیال میں ان کے پاس کوئی کام کرنے کو نہیں ہے جس طرح جنرل صاحب نے ذکر کیا, یا پھر یہ ہے کہ دوبارہ سے ایک یہ ریوائیو کیا جائے کہ پاکستان کی ریاست جو ہے وہ دنیا کے بڑے ممالک کے ساتھ مل کر کھیل کیا کھیلتی ہے, اپنے لوگوں کو دھوکے کے اندر رکھتی ہے, اور اس کے اندر نظام جو ہے وہ انتہائی گندا اور سڑا ہوا ہے, یہ اپنے ہی ملک کے خلاف سازش کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ جرنلسٹکلی یا ایکیڈیمک ریسرچ وائز دیکھیں, آپ کا پروگرام کا معاملہ نہ ہوتا تو میں نے 10,000 ورڈز نہیں پڑھنے. میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں, کیونکہ سیمر حج صاحب کا جو نیریٹو ہے وہ اتنا بودا اور بے مغز ہے کہ صرف پروگرام پر آنے کی تکلیف کی وجہ سے پڑھا جا سکتا ہے, اس کے علاوہ وہ قابل قبول نہیں. ٹھیک ہے اعجاز صاحب, پاکستان کے لیے کوئی وجہ موجود نہیں تھی کہ وہ امریکہ کے ساتھ تعاون کرتے اسامہ بن لادن کے اوپر ریڈ کروانے کی. امریکہ کے لیے خود بہت سارے ریزنز تھے. اوباما صاحب کا الیکشن آ رہا تھا, ری الیکشن آ رہا تھا, تو ان کے لیے تو بڑا وائٹل تھا یہ. جی اعجاز صاحب. اعجاز صاحب سوری میں آپ کے سوال کا آخری حصہ نہیں سن سکا, لیکن جو آپ نے بات کی, دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ امپیریکلی دیکھیں جی کہ آپ نے 2006 میں جو بات ہو رہی ہے اس رپورٹ میں کہ 2006 میں پاکستان نے رکھ لیا اسامہ بن لادن کو, اور وہ رکھا اس لیے کہ وہ ایک لیوریج تھی, اور وہ لیوریج یہ تھی کہ جی طالبان کو اور القاعدہ کو یہ بتایا گیا کہ جناب اسامہ بن لادن ہمارے پاس ہے, اگر تم نے ہمارے ساتھ کوئی گڑبڑ کی تو ہم اس کا جو ہے نا اس کو امریکیوں کے حوالے کر دیں گے. ٹھیک ہے, اب آپ 2006 سے اگر آپ ٹیررسٹ اٹیکس کی جو ہے وہ سٹیٹسٹکس لینا شروع کریں اور 2007 پہ جائیں, 8 پہ جائیں, 9 پہ جائیں, یہ تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسامہ بن لادن کے رکھنے کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا, کیونکہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں وہ تسلسل سے بڑھتے چلے گئے, وہ کم نہیں ہوئے. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ اگین جو اس میں ایک نیریٹو میں ایک بہت بڑا جھول ہے, اس کا تعلق ہے ریمنڈ ڈیوس کے واقعے کے ساتھ, جس کا ذکر بھی کیا ہے اور انالیسیز میں اور کتابوں میں اس کا ذکر آیا ہے کہ وہ واقعہ جو تھا, اس واقعے کے بعد جس قسم کا ایک تناؤ پیدا ہوا ISI اور سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی کے درمیان, پھر اس کے بعد یہ ایبٹ آباد کا واقعہ ہوا جو طلعت صاحب بات کر رہے ہیں. ہمارا اتفاق جب ہوا ملاقات کا تو اس میں جنرل کیانی بھی تھے, then CGS was there, then DG ISPR was there, and also the DG ISI was there. تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہرش کا بیانیہ درست ہے تو میں ذاتی طور پہ بہت شد و مت کے ساتھ جو ہے I would like to plead that Generals Kiani and Pasha should be given Oscars for their performance. کیونکہ بات یہ ہے کہ جیسے جنرل محمود درانی بھی بات کر رہے ہیں کہ کسی کو کوئی پتہ نہیں تھا, اور یہ ایک بہت ہیوملیشن کی بات تھی ہمارے لیے. اور بلکہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں, لیٹس پٹ اٹ آن ریکارڈ بیکاز یہ میں نے تحریر میں لکھا ہے. somebody asked جنرل کیانی this question کہ جی جب آپ کو فائنلی پتا چلا کہ یہ امریکی ہیں تو آپ کا پہلا جو ہے وہ ذہن میں کیا خیال آیا؟ اینڈ ہز ریسپانس واز کہ مجھے یہ خیال آیا کہ یہ ہمارے نیوکلیئر ویپنز کے چکر میں آئے. دس واز ہز ریسپانس. سو دا پوائنٹ ریئلی از کہ یہ جو ٹیپسٹری ویو کی ہے, جو کہانی بننے کی جو بات طلعت صاحب بھی کر رہے ہیں, میں خیر یہ نہیں کہوں گا کہ ہرش نے یہ خاص طور پہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے کیا, لیکن یہ ضرور ہے کہ پرانا ان کا جو ہے, جیسے ان کا یہ جو میلا میسیکر کی سٹوری کی میں نے بات کی, ابو غریب والی سٹوری کی بات کی, تو وہ چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو یہ سینچریاں پہلے بنا لی ہیں تو جاتے جاتے ایک آدھی ڈبل سینچری بھی بنا جائیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے. اچھا, لیکن ان دونوں سٹوریز میں اور اس میں فرق یہ ہے کہ ان سٹوریز کو دوسرے صحافیوں نے بھی ان سم وے اور دی ادر کروبوریٹ کیا. whereas اس سٹوری کے اوپر وہ اکیلے کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں, کیونکہ اس کے اندر جو اندرونی تضادات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. ٹھیک ہے, میں جنرل صاحب سے پوچھنا چاہوں گا. جنرل صاحب, اگر پاکستان کے پاس اسامہ بن لادن تھا اور وہ دینے کا ارادہ رکھتے تھے امریکہ کو, یا ریڈ کروانا مقصود تھا, تو کوئی اس سے بہتر طریقہ بھی موجود تھا کہ پاکستان اسامہ بن لادن اوباما صاحب کو یا امریکیوں کو پیش کر دیتے, کہ یہی وائبل طریقہ تھا؟ نہیں, یہ تو بڑی احمقانہ قسم کی بات ہے
कि हम उसामा बिन लादेन को ऐसे रखते, और जो मेरी इंफॉर्मेशन है बेस्ड है मेरी पर्सनल कॉन्वर्सेशन कियानी साहब के साथ, ए 1-to-1 कॉन्वर्सेशन फॉर ओवर एन आवर उनके घर में। ये कब हुई मुलाकात? रेड के तीसरे जी ये मुलाकात कब हुई? मेरी ये जी रेड के मेरे ख्याल है चौथे या पांचवें दिन को हुई। मैं अपने घर था, उन्होंने मेरे से बात की, मैं उनके पास गया तो उनकी तो इतनी बुरी हालत थी, तो उन्होंने कहा कि जी अमरीकनों ने तो हमें तबाह कर दिया है। मैंने इतनी मेहनत की है फौज को बनाने की और इनको बाकी कामों से अलग करने की, इन्होंने सारा उस पे अमरीकनों ने पानी फेर दिया। अगर ये हमें बता देते तो हम मिल के इस टारगेट को एलिमिनेट कर सकते थे। तो उसमें मुझे तो कोई आयोटा का शक नहीं है कि उनको कुछ आइडिया नहीं था। इंसिडेंटली उसके कुछ 2 हफ्ते के बाद सेनेटर जॉन कैरी उस वक्त चेयरमैन फॉरेन रिलेशंस कमेटी अफगानिस्तान आए, तो उन्होंने मेरे से बात की क्योंकि मुझे जानते थे जब मैं सफीर था। तो बातचीत में उन्होंने बताया कि वो हमारे से किस लिए आए हैं, और ये कहा कि जी मुझे यकीन है कि आपके सिस्टम में किसी न किसी को मालूम था कि उसामा बिन लादेन इधर आई। तो उसने कहा आई डोंट बिलीव। तो मैंने उसको कहा कि मैंने कहा देखो दोस्त, एबटाबाद मेरा शहर है, मैं बड़ा पला हूँ, तो ये एक बड़ी पॉसिबिलिटी है, ये जिधर उसामा बिन लादेन पकड़ा गया, उन्होंने पकड़ा, ये मेन सिटी में नहीं है। मेन सिटी में हर हमसाया दूसरे को जानता है। ये जो है ये पेरिफेरल नई डेवलपमेंट्स हैं जहां बिल्कुल एक दूसरे को नहीं जानते। इसमें हाँ गलतियां हैं, इंटेलिजेंस ISI की भी है, इसके IB की भी है, पुलिस की भी है, कंटोनमेंट बोर्ड की भी है, तो ये गलतियां हैं, इसमें कोई शक नहीं है। बट पॉइंट ये है कि हमारी लीडरशिप को भी नहीं पता था, आर्मी लीडरशिप को सर्टनली, और ISI जो उसका हिस्सा है उनको कुछ आइडिया नहीं था। अगर हमने अमेरिकों को और इम्प्रेस किसी करना था तो उसके और कई तरीके हैं, ये ठीक नहीं है, इसमें हम अहमक लगते हैं ऐसी बात से। ठीक है नाज़रीन, वक्त एक ब्रेक का और है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इस हवाले से थोड़ी सी मजीद गुफ्तगू करेंगे कि जनरल कयानी और जनरल पाशा को इल्म था। ये सिर्फ सीमोर हर्ष साहब नहीं कह रहे हैं, और भी अमरीकियों का कहना था कि जनरल कयानी को पता था कि रेड हो रही है और अमरीकी आ रहे हैं। तलत साहब से पूछते हैं जरा क्या मामला था। स्टे ट्यून। ब्रेक के बाद खुश आमदीद नाजरीन, बात कर रहे हैं एबटाबाद रेड के हवाले से। अमरीकी सहाफ़ी सेमोर हर्ष साहब कह रहे हैं कि पाकिस्तानी हुकाम को पता था। जनरल कयानी साहब के हवाले से भी बात की गई कि जनरल कयानी को पता था। पाशा साहब का मुझे नहीं पता कि इतनी बात हुई कि नहीं हुई, कैसे क्यों लोग कह रहे थे तलत साहब के पाशा साहब कयानी साहब को पता है? जी कयानी साहब को पता है या नहीं पता है, ये तो अब देखें स्पेकुलेशन की बात है ना। या तो कयानी साहब से जिस तरह जनरल साहब बता रहे थे खुद बात की हो, उन्होंने बताया कि जी मुझे नहीं पता था, ज़ाहिर नहीं पता था। पाकिस्तान के अंदर ये तस्वर है कि एक फ़र्ज जो है, क्योंकि अमरीकियों ने बहुत अरसे तक जनरल ज़ियाउल हक के साथ डील किया, जनरल मुशर्रफ के साथ डील किया, अयूब खान के साथ डील किया, तो उनका ख्याल है कि एक फ़र्ज जो है वो तमाम तर मामलात के ऊपर हावी होता है और उसको वो आर्मी एक बंदा चलाता है। ज़रा से भी किसी इदारे के अगर डायनामिक्स का इल्म हो तो उनको पता होना चाहिए कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो है आर्मी को हेड करता है, डिसीजन उसके अहम भी होते हैं, लेकिन मसलन अपने CGS के अलावा वो एक कदम नहीं उठा सकता। आर्मी की एक बाकायदा अपनी ब्यूरोक्रेसी है, हर आर्मी की अपनी होती होगी। अब ये स्पेकुलेशन की गुंजाइश बनती क्यों है? मेरे ख्याल में हमें थोड़ा सा रिफ्लेक्ट ये भी करना चाहिए इस प्रोग्राम के तवसत कि हमने ये स्कोप जो है स्पेकुलेशन का, ये जो पतंग बाजी का जो मुकाबला अमरीकी शुरू कर देते हैं हमारे बारे में, उसका स्कोप छोड़ा हुआ है। हमने एक एबटाबाद कमीशन बनाया, उसके मोतबर तरीन अरकान हमने रखे। जस्टिस जावेद इकबाल रिटायर्ड जो है, उन्होंने धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा जी कि हम इसकी रिपोर्ट लेके आएंगे। एक रिपोर्ट का वर्जन जो है वो अल जजीरा को लीक भी कर दिया गया। वो रिपोर्ट अभी धरी हुई है वजीर आपके टेबल के ऊपर, जो तीनों वर्जन्स हैं रिकंसाइल होके एक रिपोर्ट पड़ी हुई है, हम रिलीज नहीं कर रहे। तलत साहब हम तो बहुत सारी हमने ऐसी रिपोर्ट्स रिलीज नहीं की। इस केस के मुकदमा है दुनिया का पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ, चाहे वो निगलेक्ट का हो, चाहे वो इनकॉम्पिटेंस का हो, चाहे वो कनाइवेंस का हो, चाहे वो कॉन्स्पिरेसी का हो, वो बड़ा तगड़ा मुकदमा है। और ये आप याद रखिए, इस रिपोर्ट में वैसे
इनकॉम्पिटेंस का। देखिए इसमें बहुत सारी बातें की हुई हैं, लेकिन हम इसको भी हतमी तौर पर कोट नहीं कर सकते क्योंकि हतमी रिपोर्ट नहीं है। हमने क्यों ये स्कोप छोड़ा हुआ है, हम क्यों अपनी गलतियों के ऊपर पर्दा डालते हैं, हम क्यों हर चीज को भुलाने की कोशिश करते हैं। क्योंकि हम भुलाने की कोशिश करते हैं, लिहाजा इनिशिएटिव सारे का सारा उन लोगों के हाथ में चला जाता है जो कुछ भी कह सकते हैं और हमारी तरफ से जवाब नहीं आता। आज हमारे हाथ बड़े तगड़े होते अगर ये कमीशन की रिपोर्ट हमारे सामने आती, आप सेमर हज साहब की स्टोरी के बराबर में ये रिपोर्ट रखे बैठे होते, मुस्तनद रिपोर्ट, और कहते कि हमारे कमीशन ने तो ऐसा कुछ फाइंडिंग नहीं की। और इसके ऊपर अगर खास तौर पर इसके ऊपर एक्शन हुआ होता। और दूसरी बात देखिए 9/11 का वाकया हुआ, 9/11 कमीशन बैठा, उस कमीशन की रिपोर्ट सामने आ गई, उसके उन्होंने कुछ पेजेस जो हैं वो रोक लिए बहुत अरसे तक और कुछ अभी भी रुके हुए हैं, लेकिन रिपोर्ट सामने आ गई ना, उसने इश्यू को फ्रेम कर दिया। हमने ये वतीरा बना लिया है कि जो बड़ा मामला होगा हमने अपने आप से बात नहीं करनी, और फिर जब बाहर से रिपोर्ट आती है उसके ऊपर या गुस्से का इजहार करेंगे या उसके ऊपर यकीन करेंगे। मेरे ख्याल में सेमर हर्ष को हमने फुल टास्क करवाई है, ऐसी बहुत सारी फुल टास्क हमने फेंकी हुई हैं। अमरीकी सहाफी सेमर हर्ष जैसे छिक्के लगाते रहेंगे और हमारे अखबारात माजरत के साथ। देखिए हमारे मीडिया ने क्या किया है, आज स्टोरी को पढ़े बगैर फ्रंट पेज के ऊपर आपने छाप दिया, जिससे बड़ा पुलिटिजर प्राइज विनिंग उसने कोई रिसर्च करके उसने एक स्टोरी दी हुई है। कुछ तो खुदा का खौफ करें, लेकिन खुदा खौफी को छोड़िए, ये कमीशन की रिपोर्ट और ऐसे जैसे कमीशन की रिपोर्ट जब तक बाहर नहीं आएंगी हमारा हाल यही होता रहे। ठीक है एजाज साहब, डू यू एग्री रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अकाउंटेबिलिटी अगर हमने ये की होती इस वाक़े के हवाले से, तो आज हम सेमर हज साहब जैसी रिपोर्ट्स जो उन्होंने की हैं उसको बैठ के डिस्कस ना कर रहे होते। एजाज साहब। एब्सोल्युटली, आई कुडंट एग्री मोर विद तलत। देखिए बात यह है कि आपने कौन सी रिपोर्ट है, और आपकी बात दुरुस्त है, हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट जो है वो कहां पे सबसे पहले शाया हुई? टाइम्स ऑफ इंडिया में। अच्छा, ये एबटाबाद कमीशन रिपोर्ट, उससे पहले ज़ियाउल हक के जो है वो प्लेन क्रैश की रिपोर्ट, आई मीन यू कैन, द लिस्ट इज लॉन्ग। इसका जो ड्राफ्ट लीक हुआ वो अल जजीरा के पास आ गया। तलत साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं कि वजीर आजम साहब की मेज पे ये धरी हुई है, इसका आना, इसके ऊपर हम चीख पुकार मचा चुके हैं कि जनाब इसको आप मंजर आम पे लेके आए, ताकि देखें ना इस वक्त इशू क्या है। इशू ये है कि सेमर हज साहब कह रहे हैं दैट वी वर कॉम्पिटेंट। हम क्या कह रहे हैं? हम बेसिकली कह रहे हैं कि वी वर इनकॉम्पिटेंट। सो देयर इज अ डिफरेंस, आई मीन आइदर वे इट्स अ टेरेबल सिचुएशन। इफ वी आर कॉम्प्लिसिट इट्स टेरेबल, इफ वी वर इनकॉम्पिटेंट इट्स टेरेबल। अब जब तक ये रिपोर्ट सामने नहीं आएगी और इस रिपोर्ट के मंदरजात सामने नहीं आएंगे, उस वक्त तक हम अपनी अकाउंटेबिलिटी नहीं कर सकते, जो कि बहुत जरूरी है। अपना चाक गरीबान जो है उसमें झांकना हमें बहुत जरूरी है, उसके बगैर हम आगे नहीं जा सकते। बाकी जो बात करें तलत साहब फुल टॉस की, तो मेरे भाई बात यह है कि फुल टॉस का ताल्लुक है उस सिस्टम के साथ जो कि हमने इस मुल्क में क्रिएट किया है ओवर मेनी डेकेड्स के, जहां पे वाकईतन और हकीकतन अफराद ने पूरे कौम के फैसले किए हैं, और वो फैसले जो हैं वो कई सालों के बाद उनके नताइज भी और उन फैसलों की नौयत भी हमारे सामने आई है, और हमें पता चला है कि कौम के साथ हाल क्या हुआ है। लेकिन दैट सेड, अगर हम सेमर हज साहब की तरफ आए, देखें सेमर हज साहब अपने खुद कहानी में जो कि तलत साहब कहते हैं उन्होंने बुनी है, एंड आई एग्री विद हिम, उसमें वो कहते हैं कि अपनी सोर्स के बारे में वो कहते हैं द मेजर यूएस सोर्स फॉर द अकाउंट दैट फॉलोज इज अ रिटायर्ड सीनियर इंटेलिजेंस ऑफिशियल who was knowledgeable about the initial intelligence. Please mark this word, initial intelligence about bin Laden's presence in Abbottabad. तो इनिशियल इंटेलिजेंस के बाद जो है क्या इस शख्स को CIA ने, और आपको पता है कि इंटेलिजेंस के अदारों में सारी दुनिया में नीड टू नो बेसिस के ऊपर नो वन इज एंटायरली रेड इनटू एवरीथिंग, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। ठीक है, तो हाउ वाज दिस मैन read into everything that happened, because सारे का सारा जो मुरतब किया है उन्होंने वो इस शख्स की कहानी के ऊपर उन्होंने इसको अपनी कहानी को तरतीब दिया है। ये पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन जो असल बात है वो वही है जिसकी तरफ तलत साहब ने इशारा किया, और वो ये कि उसका ताल्लुक इस बात से नहीं है कि सेमर हज साहब ने ये कलाबाजी क्यों लगाई या ये जो सोच की जो ये जकंद है ये क्यों भरी। इसका ताल्लुक जो है हमारे अपने साथ है, हमारे उस सिस्टम के साथ है जो कि हमने तश्कील दिया है और जिसका हमारी कौम को लगातार और इस रियासत को लगातार नुकसान हो रहा है, इसका हमें फायदा नहीं हुआ।
मैं जनरल दुरानी साहब के पास जाना चाहूंगा। जनरल साहब, ये बताइए कि क्या ये पॉसिबल है, दूसरा सोर्स हम बात कर लेते हैं, असद दुरानी साहब के हवाले से सैमूर हर्ष साहब ने बात की, तो एक इंटेलिजेंस का चीफ जब रिटायर हो जाता है तो क्या वो उसी तरह मुंसलिक रहता है एजेंसी से जैसे कि पहले हो, या बिल्कुल उसको अलहदा कर दिया जाता है? कुछ वजाहत कीजिएगा, क्योंकि सैमूर हर्ष साहब इनके ऊपर भी रिलाई कर रहे हैं। जी, ये जब एक इंडिविजुअल रिटायर होता है, चाहे वो ISI से रिटायर हो, MI से रिटायर हो, या आर्मी चीफ रहा हो, रिटायर हो तो रिटायर हो जाता है। उसके लिंक्स वैसे नहीं रहते हैं, इनफॉर्मल लिंक्स ज़रूर होते होंगे, 2-3 साल। तो मेरे दोस्त असद दुरानी साहब तो काफ़ी पुराने रिटायर हुए हैं, सो उनकी जो है वो उनकी पर्सनल ओपिनियन है, उसको आप ये नहीं कह सकते इट इज़ बेस्ड ऑन फैक्ट। इट्स अ पर्सनल ओपिनियन, इट इज़ एन असेसमेंट। मेरे बड़े दोस्त हैं, मगर आई डोंट अग्री विद हिम ऑन मैनी स्कोर्स। ये भी है, मैं तो कहता हूँ, मेरा एक सवाल है कि ये जो हर साहब की स्टोरी है, इट बॉर्डर्स ऑन येलो जर्नलिज्म। हम इसको इतनी तरजीह क्यों दे रहे हैं, हम इतनी लिफ्ट क्यों दे रहे हैं? हमें इसकी परवाह नहीं करनी चाहिए। और जो बाकी मेरे दोस्तों ने दोनों ने कहा कि हमें अपना घर सीधा करना चाहिए, इन द सेंस कि जो हमारे मेजर लैंडमार्क्स हुए हैं ज़िंदगी में, 65 और 71, कारगिल, उसके बाद ये उसामा वाला और इस तरह के, इनके पूरे इंक्वायरीज होनी चाहिए, एनालिसिस होने चाहिए और खुल के आने चाहिए। ये जो एबटाबाद कमीशन है, इसमें मैं भी एक विटनेस था। तो ये तो बड़ा ज़रूरी है कि हमें गिरबान में झांकना चाहिए और देखना चाहिए कि वेयर वी आर डूइंग समथिंग रॉन्ग। और ये हर जैसी स्टोरियाँ तभी उछलती हैं जब हमारा घर अपना सीधा नहीं होता। एंड में मैं यही कहूँगा कि यस, नेग्लिजेंस हमारी है, बट कंप्लिसिटी जीरो। ठीक, ये जो आपने बात की कि हम इसको इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दे रहे हैं, सवाल मेरे प्रोग्राम पर भी उठता है। उस हवाले से एक उसका जवाब ये है कि आज मीडिया के अंदर बहुत ज़्यादा उसको फ्लैश किया गया, बहुत सारे अखबारात ने उसको लिया, तो ज़रूरी था कि हम थोड़ी सी तहकीक करते, और जो सीजन जर्नलिस्ट हैं और आप सिक्योरिटी के हवाले से चीज़ों को बेहतर जानते हैं, उसका थोड़ा सा तज्जिया करवाते ताकि थोड़ा सा पता चले कि हकायक क्या हैं। दूसरी बात यह कि अमरीकियों ने जो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किए रेड के लिए, नाज़रीन, वो बड़े ख़ास किस्म के हेलीकॉप्टर एयरक्राफ्ट थे और महंगे तरीन एयरक्राफ्ट में शुमार किए जाते हैं, इसलिए कि वो रेडार के ज़रिए देखे नहीं जा सकते। और अमरीकियों ने वो हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करके एबटाबाद के अंदर रेड की, जो कि पाकिस्तानी रेडार्स में नहीं आए। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ जा रहा है। सैयद तलत साहब, एजाज हैदर साहब और मेजर जनरल रिटायर्ड महमूद अली दुरानी साहब, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज प्लस फैसल शकील के साथ। नाज़रीन, आज न्यूज़ प्लस में एक ही कहानी है। नॉर्मली हम 3 कहानियां आपको न्यूज़ जो है वो देते हैं, खबरें देते हैं, लेकिन आज एक कहानी है जो कि पुरानी है। मई 2 से उसका ताल्लुक है एबटाबाद की रेड के हवाले से। नई इसलिए हो गई कि एक अमरीकी सहाफ़ी सैमूर हर्ष साहब ने दावा किया है कि अलकायदा का साबिक सरबरा ओसामा बिन लादेन 2006 से पाक फौज की हिरासत में रहा है, जिसे एबटाबाद में एक कंपाउंड में कैदी बनाकर रखा गया। और अमरीकी जो फौजी हैं उन्होंने मिलकर पाकिस्तान के साथ हिकमत अमली बनाई और एबटाबाद कंपाउंड के ऊपर जो ओसामा बिन लादेन के इस्तेमाल में था उस पर रेड की। ये कहना है उन अमरीकी सहाफ़ी का। साथ साथ ये भी बता दें कि उनकी इस कहानी के अंदर खुद अमरीका के सहाफ़ी जो हैं वो बहुत ज़्यादा लूप होल्स आइडेंटिफाई कर रहे हैं और कह रहे हैं कि ये रिपोर्ट ठीक नहीं है। सैमूर हर्ष साहब हैं कौन, उस हवाले से भी जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जानना ये चाहते हैं कि क्या फ़ायदा हुआ अमेरिका को पाकिस्तान के साथ मिलकर ओसामा बिन लादेन के कंपाउंड पर एबटाबाद में रेड करने का और उन्हें मारने का। इस हवाले से बात करेंगे सीनियर एनालिस्ट और जियो टीवी के सीनियर एंकर सैयद तलत हुसैन साहब हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं। एजाज हैदर साहब, एडिटर नेशनल सिक्योरिटी कैपिटल टीवी, हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं।
اور میجر جنرل ریٹائرڈ محمود علی دورانی صاحب، فارمر امبیسڈر ٹو یو ایس اینڈ فارمر نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر، وہ بھی ہمیں لاہور سے ابھی تھوڑی دیر میں جوائن کریں گے۔ طلعت صاحب، یہ کیا فائدہ کیا ہوا ہمیں، جو کہا جا رہا ہے کہ ہم نے مل کے اسامہ بن لادن کو مروایا اور امریکی جو ہیں وہ انہیں یہاں سے مار کے لے گئے اور ان کی لاش جو ہے وہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے کو ہندو کش کی پہاڑیوں کے اوپر پھینک دی گئی؟ دیکھیں، آپ نے بھی کہا کہ یہ جاننا ضروری ہے کہ سیمر ہرش کون ہے۔ آپ ظاہر گوگل کر سکتے ہیں، سیمر ہرش کا پروفائل سامنے آ جائے گا۔ اس سے اہم بات یہ ہے کہ سیمر ہرش جو ہیں وہ مشہور کس کام کے لیے ہے؟ سیمر ہرش جو ہیں وہ مشہور ہیں ایک ہی کام کے لیے کہ جو مثالہ دار قسم کی کہانی بننا، کہانی بتانا نہیں، کہانی بننا جو ہے ان کا خاصہ ہے۔ بہت تگڑا رائٹر ہے، لیکن ان کی جو صحافیانہ کریڈنشلز ہیں اس کے اوپر ایک نہیں درجنوں سوالیہ نشان رہے ہیں۔ لیکن کمال ان کا یہ ہے کہ جب یہ کہانی بنتے ہیں تو اتنا کنونسنگلی بنتے ہیں کہ لگتا ہے کہ یہ کم از کم جھوٹ تو نہیں بول رہے ہوں گے۔ یہ ان کا جو ان کو پڑھنے والے ہیں وہ ان کو مثالیں اور مزے کے لیے زیادہ پڑھتے ہیں، کریڈیبلٹی کے لیے کم پڑھتے ہیں، اور ان کی پہلی رپورٹ نہیں ہے جس کے اوپر بہت بڑے بڑے سوالیہ نشان ہیں۔ ایک تو یہ، دوسرا یہ کہ جو انہوں نے بیان کیا ہے، ابھی اعجاز حیدر بھی اس کے اوپر ریفلیکٹ کریں گے، وہ بھی مدیر رہ چکے ہیں، میں نے بھی اخبار ایڈٹ کیا ہوا ہے۔ اگر ہمارے پاس اس قسم کی، میں تکنیکی اعتبار سے کہہ رہا ہوں، تکنیکی اعتبار سے اگر یہ سٹوری ہمارے پاس آئے تو ہم پڑھنے کے بعد کم از کم اس کے اوپر 50 آبجیکشنز لگا کے واپس کر دیں، اور جو بنیادی آبجیکشن ہوگا 50 میں سے وہ یہ ہوگا کہ آپ نے جو ذرائع استعمال کیے ہیں وہ نہ صرف ناقص ہیں بلکہ ان کی اوتھینٹسٹی کے اوپر جو ہے ہمیں شدید قسم کا اعتراض بھی۔ اسی لیے سیمور ہرش صاحب کے اپنے اخبار نے یہ سٹوری نہیں چھاپی، ظاہر نہیں چھاپی۔ اب اچھا، پھر جو سائٹیشنز ہیں جن کو سیکنڈری سورسز کہتے ہیں، پرائمری سورسز کے بارے میں بتا دیں کہ آپ نے ایک نامعلوم قسم کا ریٹائرڈ افسر یا انوینٹ کر لیا ہے اور یا اس سے منصوبہ بیان دے رہے ہیں، اور وہ اتنا لمبا بیان ہے کہ ریٹائرڈ افسر جو ہے وہ تقریباً 10,000 ورڈز کی سٹوری ہے، اس میں سے 3,500 ورڈز تو ریٹائرڈ افسر کی جو ہے وہ سائٹیشن ہے۔ پھر آپ کوٹ کرتے ہیں مثلا جنرل اسد درانی کو، اور امریکہ میں دراصل ایک خام خیالی یہ ہے کہ اگر آپ نے کسی بھی دور میں، بھلے وہ 70 کی دہائی ہو، 80 کی دہائی ہو، آئی ایس آئی کے لیے کو اگر آپ نے ہیڈ کر لیا ہے تو آپ تا حیات آئی ایس آئی کے معاملات کو سمجھنے کے لیے جو ہے آپ مستند فرد بن گئے۔ ایسا ہی ہے کہ اگر آپ نے کبھی آرمی کو اگر ہیڈ کر لیا ہے تو آپ 20 سال بعد بھی آرمی کے معاملات کے اوپر ریفلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو اسد درانی صاحب کو انہوں نے کوٹ کیا ہے۔ اسد درانی صاحب اس قسم کی سائٹیشنز کو پہلے ہی رد کر چکے ہیں۔ انہوں نے بیان جاری کیا ہے کہ جی میں پہلی سٹوریز کی بات کروں، اور یہ نئی سٹوری انہوں نے نہیں کی ہوئی ہے، اس سے پہلے بھی شارٹر ورژنز کے اندر وہ یہ بات کرتے چلے آ رہے ہیں۔ بنیادی مفروضہ جواب میں اسد درانی صاحب نے کہا کہ کوئی ثبوت موجود نہیں ہے جو لنک کرتا ہو پاکستانی اداروں کو اس ریڈ کے ساتھ، لیکن ایک اضافہ انہوں نے ساتھ اس کے اندر کیا اس ای میل کا جواب دیتے ہوئے پیٹر برجن صاحب کو، جو کہ صحافی ہیں امریکی، انہوں نے بھی آج سٹوری کی ہے کہ ہو سکتا ہے شاید یہ پاسبلٹی ہو۔ اچھا، پاسبلٹی ہو سکتا ہے ہو، لیکن اس حوالے سے ہم بات کریں گے کہ کیا اس پاسبلٹی کے نتیجے میں جو اس رپورٹ کے اندر کلیم کیا گیا ہے جنرل صاحب کہ امریکہ پاکستان کو بہت ساری مراد دے رہا تھا، تو آپ کے خیال میں جو اسامہ بن لادن ایبٹ آباد ریڈ کے اندر مارے گئے اور اس کے بعد جو واقعات رونما ہوئے پاکستان اور امریکہ کے درمیان، وہ انڈیکیٹ کرتے ہیں کہ ہاں کسی قسم کی انڈرسٹینڈنگ موجود تھی؟ جنرل صاحب جی، میرا نہیں خیال کوئی ایسی بات ہے۔ یہ میرا خیال ہے ساری جو ہے نا یہ بڑی لوز فاؤنڈیشن پہ ہے اور ہرسے پہ ہے، اس میں کوئی ریالٹی نہیں ہے۔ مجھے تو 100% شیورٹی ہے کہ پاکستان کے کسی ادارے کو اس کا علم نہیں تھا کہ اسامہ بن لادن ایبٹ آباد میں ہے، اور سرٹنلی ڈی جی آئی ایس آئی اور چیف آف آرمی سٹاف کو میں اس کا 4-5 دن ریڈ کے بعد میری ملاقات اس وقت کیانی صاحب سے ہوئی، اور ان سے جو ڈسکشن ہوئی اس سے مجھے پورا ثابت ہوا کہ ہمیں کوئی علم نہیں تھا۔ یہ بھی خوشی کی بات نہیں ہے کہ ہمیں علم نہیں تھا، بٹ ریالٹی ہے کہ ہمیں صفر علم تھا کہ اسامہ بن لادن یہاں ہے۔ ٹھیک، اچھا، میں اس حوالے سے طلعت صاحب سے بھی بات کرنا چاہوں گا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب مئی 2 کا واقعہ ہوا ایبٹ آباد میں، تو بطور صحافی ہم سب کھوج میں لگے ہوئے تھے کہ کچھ پتا چلے یہ ہوا کیا ہے، کیسے ہو گیا۔ طلعت صاحب کا پروگرام مجھے یاد ہے جس میں طلعت صاحب نے کہا تھا کہ ان کی اعلیٰ عسکری حکام سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے کچھ اس حوالے سے بات چیت کی تھی۔ وہ بات چیت کیا تھی جانیں گے ایک بریک کے بعد، ساتھ رہیے گا ہمارے۔
ब्रेक के बाद खुशामदीद नाजरीन। अमरीका ने एबटाबाद पे जो रेड की ओसामा बिन लादेन को पकड़ने के लिए वो पाकिस्तानी आला अस्करी हुक्काम के साथ मिलकर की, ये कहना है सीमोर हर्ष साहब का। तलत साहब, जो आपने प्रोग्राम किया, आपने अपने प्रोग्राम के इब्तदाइये में मई 2 की बात कर रहा हूँ, जिस रात सुबह रेड हुई थी, आपने कहा कि आपने अस्करी हुक्काम से मुलाकात की और उनका कहना है कि उन्हें कुछ मालूम नहीं था इस रेड के हवाले से। तो जो आपने इनिशियल इंफॉर्मेशन ग्लीन की, उसके अंदर कोई ना कोई रमक होती है कि जिससे पता चल सकता है कि ये क्या कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। क्या रिएक्शन आपने गेज किया? देखिए, उस दिन 3-4 सहाफ़ियों को बुलवाया गया था इंडिपेंडेंटली, अलग-अलग, और ऑफिशियल वर्जन दिया गया था। मैं भी उनमें शामिल था। तकरीबन 4-4:30 बजे का मुझे वक्त है, स्पेशल ट्रांसमिशन हम कर रहे थे, उसके अंदर मैं गया था। और मैं आपको ये बता सकता हूँ कि मालूमात तो ज़ाहिर वही हैं जो हमने दी। इल्म नहीं था, रात को रेड हुआ, हमारे रेडार्स ने काम नहीं किया, वो एक ख़ास किस्म के हेलीकॉप्टर्स थे और तमाम तफसीलात जो बाहर आई। लेकिन जो बतौर सहाफ़ी जो मुशाहिदा था मेरा, कि हमारी जो टॉप मिलिट्री और सिविल ब्यूरोक्रेसी थी वो कम्प्लीटली क्लूलेस थी। दे वर शॉक्ड, डीपली शॉक्ड। आप मालूमात के ऊपर तो अपनी तशरीह कर सकते हैं, लेकिन जो मुशाहिदा है वो तो खरा होगा ना। मालूमात के ऊपर हम कह सकते हैं कि उन्होंने अपना एक वर्जन देना था, दे दिया और वो सामने आ गया। लेकिन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि हमारी तमाम तर डिसीजन मेकिंग मशीनरी जो थी, टॉप टू बॉटम, वो मुकम्मल तौर पर डिसअरे के अंदर थी, क्योंकि ये इतनी बड़ी और शॉकिंग न्यूज़ थी जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर रहा था। एक उसका रद्द-ए-अमल अगर आप देखें उसके बाद जो पाकिस्तान की तरफ से आया, वो उस शौक और उस गम और गुस्से का एक अक्स आपको उसमें से नजर आता है। क्या किया पाकिस्तान ने उसके बाद? पाकिस्तान जिसको बेनिफिट लेना चाहिए था सेमर हैरिस साहब की स्टोरी के मुताबिक, उसने क्या किया? उसने तमाम तर जो कोऑपरेशन है अमेरिका के साथ खटाक करके बंद कर दिया। उसने शमसी एयरबेस ख़त्म करवा दी। उसने जितनी ट्रेनिंग थी और जितने अमेरिकी और बरतानवी लोग पाकिस्तान की सॉइल के ऊपर मौजूद थे, उनको कहा जी आप अपनी बंदूकें भी अभी छोड़ दें, यू नीड टू वाइंड अप, पैक, स्ट्रैप एंड गो। दे हैड टू लीव। नेटो की सप्लाईज आपने बंद कर दी। यानी पाकिस्तान का जो रद्द-ए-अमल था रियासत का, कि क्या उस रियासत के बड़ों का रद्द-ए-अमल था जिसने बेनिफिट लिया? सेमर हर्ष साहब ये बिल्कुल नहीं एक्सप्लेन करते कि उसामा बिन लादेन को रखकर पाकिस्तान की रियासत ने क्या हासिल किया, और उसामा हुए क्या हासिल किया, और ये रेड करवाते हुए क्या हासिल किया। अच्छा, बीच में वो ये भी आपको बताते हैं स्टोरी के अंदर कि, और जो बहुत ही ज़्यादा एक ख़तरनाक किस्म की सजेशन है, कि असल में ISI के कोई रिटायर्ड लोग थे, 2 सर्विंग लोग थे, 2, वो अमेरिकी एम्बेसी के अंदर गए और उन्होंने कहा जी कि हमारे पास उसामा बिन लादेन के बारे में मालूमात है, जिसको फिर बाद में 25 मिलियन जितना भी उसकी हेड मनी थी और उनको अमेरिका में ले जाया गया, उनको अमेरिका में ले जाया गया, रिलोकेट कर दिया गया। और ये वो शख्सियत है, मेरे ख्याल में एक मरतबा शायद ये पाकिस्तान कभी सेमर हर्ष तशरीफ लाए हैं। ये जो तमाम जो ये कोकामीमी स्टोरी है, अच्छा, उसके अंदर एक जो डॉक्यूमेंट अवेलेबल है, जो मुस्तरद डॉक्यूमेंट आप कह सकते हैं, वो ये हमारे सामने पड़ी हुई है। एक वर्जन उसका अवेलेबल है। ये एबटाबाद कमीशन की रिपोर्ट है, जिसके ऊपर मैंने कंसिस्टेंटली ये स्टैंड लिया हुआ है कि हमें ये रिपोर्ट रिलीज कर देनी चाहिए। ये जिन अफराद ने लिखी है उसका एक वर्जन अवेलेबल है। सेमर हर्ष साहब की 10,000 या 10,000 वर्ड्स की स्टोरी के अंदर एक लफ्ज इसके अंदर कोट नहीं किया गया। देखिए, आप और मैं और साफी दोस्त जो हैं, अगर वो स्टोरी बुन भी रहे होते हैं तो कम से कम उन जराए के ऊपर रिलाय करते हैं जो ऑलरेडी ब्लैक एंड व्हाइट में मौजूद है। सेमर हर्ष साहब जो है, या तो वो सठिया गए हैं, या मेरे ख्याल में उनके पास कोई काम करने को नहीं है, जिस तरफ जनरल साहब ने जिक्र किया, या फिर ये है कि दोबारा से एक ये रिवाइव किया जाए कि पाकिस्तान की रियासत जो है वो दुनिया के बड़े ममालिक के साथ मिलकर खेल क्या खेलती है, अपने लोगों को धोखे के अंदर रखती है, और इसके अंदर निज़ाम जो है वो इंतहाई गंदा और सड़ा हुआ है, ये अपने ही मुल्क के खिलाफ साजिश करते हैं। इसके अलावा अगर आप जर्नलिस्टिकली या एकेडमिक रिसर्च वाइज देखें, आपका प्रोग्राम का मामला ना होता तो मैंने 10,000 वर्ड्स नहीं पढ़ने। मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूं, क्योंकि सेमर हर्ष साहब का जो नैरेटिव है वो इतना बोदा और बेमग़ज़ है कि सिर्फ प्रोग्राम पर आने की तकलीफ की वजह से पढ़ा जा सकता है, इसके अलावा वो काबिल कबूल नहीं। वेरी ऑनेस्ट। ठीक है एजाज साहब, पाकिस्तान के लिए कोई वजह मौजूद नहीं थी कि वो अमेरिका के साथ ताउन करते ओसामा बिन लादेन के ऊपर रेड करवाने की। अमेरिका के लिए खुद बहुत सारे रीजंस थे। ओबामा साहब का इलेक्शन आ रहा था, री इलेक्शन आ रहा था, तो उनके लिए तो बड़ा वाइटल था ये। जी इजाज साहब,
اجاز صاحب سوری میں آپ کے سوال کا آخری حصہ نہیں سن سکا، لیکن جو آپ نے بات کی، دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ امپیریکلی دیکھیں جی کہ آپ نے 2006 میں جو بات ہو رہی ہے اس رپورٹ میں کہ 2006 میں پاکستان نے رکھ لیا اسامہ بن لادن کو، اور وہ رکھا اس لیے کہ وہ ایک لیوریج تھی، اور وہ لیوریج یہ تھی کہ جی طالبان کو اور القاعدہ کو یہ بتایا گیا کہ جناب اسامہ بن لادن ہمارے پاس ہے، اگر تم نے ہمارے ساتھ کوئی گڑبڑ کی تو ہم اس کا جو ہے نا اس کو امریکیوں کے حوالے کر دیں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ 2006 سے اگر آپ ٹیررسٹ اٹیکس کی جو ہے وہ سٹیٹسٹکس لینا شروع کریں اور 2007 پہ جائیں، 8 پہ جائیں، 9 پہ جائیں، یہ تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسامہ بن لادن کے رکھنے کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوا، کیونکہ جو دہشت گردی کے واقعات ہیں وہ تسلسل سے بڑھتے چلے گئے، وہ کم نہیں ہوئے۔ ایک تو یہ بات ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ اگین جو اس میں ایک نیریٹو میں ایک بہت بڑا جھول ہے، اس کا تعلق ہے ریمنڈ ڈیوس کے واقعے کے ساتھ، جس کا ذکر بھی کیا ہے اور انالیسیز میں اور کتابوں میں اس کا ذکر آیا ہے کہ وہ واقعہ جو تھا، اس واقعے کے بعد جس قسم کا ایک تناؤ پیدا ہوا ISI اور سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی کے درمیان، پھر اس کے بعد یہ ایبٹ آباد کا واقعہ ہوا جو طلعت صاحب بات کر رہے ہیں، ہمارا اتفاق جب ہوا ملاقات کا تو اس میں جنرل کیانی بھی تھے، then CGS was there, then DG ISPR was there and also the DG ISI was there۔ تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر ہرش کا بیانیہ درست ہے تو میں ذاتی طور پہ بہت شد و مت کے ساتھ جو ہے I would like to plead that Generals Kiani and Pasha should be given Oscars for their performance۔ کیونکہ بات یہ ہے کہ جیسے جنرل محمود درانی بھی بات کر رہے ہیں کہ کسی کو کوئی پتہ نہیں تھا، اور یہ ایک بہت ہیوملیشن کی بات تھی ہمارے لیے، اور بلکہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں، لیٹس پٹ اٹ آن ریکارڈ بیکاز یہ میں نے تحریر میں لکھا ہے، somebody asked جنرل کیانی this question کہ جی جب آپ کو فائنلی پتا چلا کہ یہ امریکی ہیں تو آپ کا پہلا جو ہے وہ ذہن میں کیا خیال آیا؟ اینڈ ہز ریسپانس واز کہ مجھے یہ خیال آیا کہ یہ ہمارے نیوکلیئر ویپنز کے چکر میں آئے۔ دس واز ہز ریسپانس۔ سو دا پوائنٹ ریئلی از کہ یہ جو ٹیپسٹری ویو کی ہے، جو کہانی بننے کی جو بات طلعت صاحب بھی کر رہے ہیں، میں خیر یہ نہیں کہوں گا کہ ہرش نے یہ خاص طور پہ پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے کیا، لیکن یہ ضرور ہے کہ پرانا ان کا جو ہے، جیسے ان کا یہ جو میلا میسیکر کی سٹوری کی میں نے بات کی، ابو غریب والی سٹوری کی بات کی، تو وہ چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو یہ سینچریاں پہلے بنا لی ہیں تو جاتے جاتے ایک آدھی ڈبل سینچری بھی بنا جائیں تو کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ اچھا، لیکن ان دونوں سٹوریز میں اور اس میں فرق یہ ہے کہ ان سٹوریز کو دوسرے صحافیوں نے بھی ان سم وے اور دی ادر کروبوریٹ کیا، whereas اس سٹوری کے اوپر وہ اکیلے کھڑے ہوئے نظر آتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر جو اندرونی تضادات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں۔ ٹھیک ہے، میں جنرل صاحب سے پوچھنا چاہوں گا، جنرل صاحب اگر پاکستان کے پاس اسامہ بن لادن تھا اور وہ دینے کا ارادہ رکھتے تھے امریکہ کو، یا ریڈ کروانا مقصود تھا، تو کوئی اس سے بہتر طریقہ بھی موجود تھا کہ پاکستان اسامہ بن لادن اوباما صاحب کو یا امریکیوں کو پیش کر دیتے، کہ یہی وائبل طریقہ تھا؟ نہیں، یہ تو بڑی احمقانہ قسم کی بات ہے کہ ہم اسامہ بن لادن کو ایسے رکھتے، اور جو میری انفارمیشن ہے بیسڈ ہے میری پرسنل کانورسیشن کیانی صاحب کے ساتھ، اے 1-to-1 کانورسیشن فار اوور این آور ان کے گھر میں۔ یہ کب ہوئی ملاقات؟ ریڈ کے تیسرے، جی یہ ملاقات کب ہوئی؟ میری یہ جی ریڈ کے میرے خیال ہے چوتھے یا 5ویں دن کو ہوئی۔ میں اپنے گھر تھا، انہوں نے میرے سے بات کی، میں ان کے پاس گیا تو ان کی تو اتنی بری حالت تھی، انہوں نے کہا کہ جی امریکنوں تو ہمیں تباہ کر دیا ہے۔ میں نے اتنی محنت کی ہے فوج کو بنانے کی اور ان کو باقی کاموں سے الگ کرنے کی، انہوں نے سارا اس پہ امریکنوں نے پانی پھیر دیا۔ اگر یہ ہمیں بتا دیتے تو ہم مل کے اس ٹارگٹ کو ایلیمنیٹ کر سکتے تھے۔ تو اس میں مجھے تو کوئی ایوٹا کا شک نہیں ہے کہ ان کو کچھ آئیڈیا نہیں تھا۔ انسیڈنٹلی اس کے کچھ 2 ہفتے کے بعد سینیٹر جان کیری اس وقت چیئرمین فارن ریلیشنز کمیٹی افغانستان آئے، تو انہوں نے میرے سے بات کی، کیونکہ مجھے جانتے تھے جب میں سفیر تھا۔ تو بات چیت میں انہوں نے بتایا کہ وہ ہمارے سے کس لیے آئے ہیں، اور یہ کہا کہ جی مجھے یقین ہے کہ آپ کے سسٹم میں کسی نہ کسی کو معلوم تھا
کہ اسامہ بن لادن ادھر آئی، تو اس نے کہا آئی ڈونٹ بلیو. تو میں نے اس کو کہا کہ میں نے کہا دیکھو دوست، ایبٹ آباد میرا شہر ہے، میں بڑا پلا ہوں، تو یہ ایک بڑی پاسبلٹی ہے، یہ جدھر اسامہ بن لادن پکڑا گیا، انہوں نے پکڑا، یہ مین سٹی میں نہیں ہے. مین سٹی میں ہر ہمسایہ دوسرے کو جانتا ہے. یہ جو ہے یہ پیریفرل نئی ڈیولپمنٹس ہے جہاں بالکل ایک دوسرے کو نہیں جانتے. اس میں ہاں غلطیاں ہیں، انٹیلیجنس ISI کی بھی ہے، اس کے IB کی بھی ہے، پولیس کی بھی ہے، کنٹونمنٹ بورڈ کی بھی ہے. تو یہ غلطیاں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. بٹ پوائنٹ یہ ہے کہ ہماری لیڈرشپ کو بھی نہیں پتا تھا، آرمی لیڈرشپ کو سرٹنلی، اور ISI جو اس کا حصہ ہے ان کو کچھ آئیڈیا نہیں تھا. اگر ہم نے امریکوں کو اور امپریس کسی کرنا تھا تو اس کے اور کئی طریقے ہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے. اس میں ہم احمق لگتے ہیں ایسی بات سے. ٹھیک ہے ناظرین، وقت ایک بریک کا ہو رہا ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اس حوالے سے تھوڑی سی مزید گفتگو کریں گے کہ جنرل کیانی اور جنرل پاشا کو علم تھا. یہ صرف سیمور ہرش صاحب نہیں کہہ رہے ہیں، اور بھی امریکیوں کا کہنا تھا کہ جنرل کیانی کو پتا تھا کہ ریڈ ہو رہی ہے اور امریکی آ رہے ہیں. طلعت صاحب سے پوچھتے ہیں ذرا کیا معاملہ تھا. اسٹے ٹیون. اب بہت بڑا تضاد ہے. ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ہماری ریاست کے اداروں کو علم تھا کہ اسامہ بن لادن ہم نے خود رکھا ہوا تھا، تو اس میں بھی ہم نے جو ہے وہ اپنی طرف سے سمارٹ گیم پلے کیا. ہم نے خود رکھا بھی ہوا تھا اور امریکیوں کی ریڈ کے بارے میں بھی پتا تھا، تو یا تو ہم نے امریکیوں سے چھپا کے رکھا ہوا تھا جس کیس کے اندر ہمیں ریڈ کے بارے میں پتا نہیں ہونا چاہیے تھا. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ایک جرم کیا چھپا کے اور پھر آپ نے ایک اور سازش کی بتا کے. اب جرم اور سازش ایک تو نہیں ہو سکتے نا. تو یہ بہت بڑا تضاد ہے، اس کے اوپر بعد میں مزید بات کریں گے کہ کنٹرڈکشنز کیا ہے. اب اعجاز حیدر صاحب، آپ سے یہ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، یہ جو صحافی سیمور ہرش صاحب ہیں، آپ بھی انہیں جانتے ہوں گے، کیا موٹیو کیا ہو سکتا ہے پاسبلی؟ کوئی صحافی اگر کسی قسم کی سٹوری کرتا ہے، ان کے ساتھ پہلے بڑی اچھی کریڈیبل سٹوریز ایسوسیٹڈ ہیں جو انہوں نے لکھی ہیں، اس دفعہ کیا موٹیو ہو سکتا تھا ان کا؟ اعجاز صاحب. جی فیصل صاحب، جو طلعت صاحب کہہ رہے ہیں مجھے تمام باتوں سے اتفاق ہے. صرف میں ایک چیز کا اضافہ کرنا چاہوں گا، اور وہ یہ کہ ان کی جو شہرت جہاں سے شروع ہوئی اس کا تعلق تھا جو 1968 میں ایک بہت مشہور واقعہ ہوا میلا میسیکر کا، جس میں کیپٹن کیلی فرسٹ لیفٹیننٹ کیلی کی انوالومنٹ کا ہوا. چارلی کمپنی تھی، فرسٹ بٹالین 20th انفنٹری جو بٹالین ہے اس کی وہاں پہ. لیکن جو فرق تھا، جو ابھی طلعت صاحب نے بات کی نا کہ جو سنگل سورس یا جب ان آئیڈینٹیفائڈ سورسز کی آپ بات کرتے ہیں کہ the story is riding atop them، اس میں فرق کیا ہے؟ فرق یہ ہے کہ جو میلا میسیکر کے معاملے میں جو سیمور ہرش صاحب ہیں وہ باضابطہ جا کے کیلی کے وکیل سے ملے، اس کے بعد وہ جا کے کیلی سے ملے. اس کے بعد جو پہلا کور اپ ہوا تھا وہ بھی، اور لیفٹیننٹ جنرل پیئرس کی جو انکوائری جو دوسری دفعہ ہوئی تھی میلا میسیکر کے حوالے سے، اس کی جو باضابطہ جو وٹنسز کی فائلز اور سٹیٹمنٹس تھی وہ سارے ڈاکیومنٹس انہوں نے سائٹ کیے. اور جو پہلی ان کی خبر تھی جو کہ نیوز ڈسپیچ میں جو ہے وہ چھپی، اس کے بعد انہوں نے اس پہ ایک کتاب لکھی اور اس کے بعد کور اپ کے حوالے سے دوسری کتاب لکھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایز ایڈیٹرز، اور یہ بالکل طلعت صاحب کی بات درست ہے کہ مدیر ہونے کے ناطے ہم لوگوں کے لیے سب سے مشکل کام جو ہے وہ یہ نہیں ہوتا تھا کہ ہم نے کیا چیز چھاپنی ہے، بلکہ یہ ہوتا تھا کہ اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے، سورسز کی کریڈیبلٹی کیا ہے، اس میں سے کون سی چیز جانی ہے کون سی چیز نہیں جانی. ٹھیک ہے. اب جو انہوں نے کچھ عرصے سے کام کرنا شروع کیا ہے اور 2009 میں انہوں نے ایک اور سٹوری دی، اور دیٹ واز اباؤٹ اے پاکستانی allegedly مبینہ طور پہ اباؤٹ اے پاکستانی بروکن ایرو. اچھا، بروکن ایرو کی اصطلاح ہوتی ہے فار اے لوس نیوک، کہ آپ کا کوئی نیوکلیئر ویپن جو ہے وہ لوس ہو گیا ہے تو اس کے لیے آپ اصطلاح استعمال کرتے ہیں بروکن ایرو کی. اچھا، اس کہانی میں انہوں نے کہا کہ جناب بروکن ایرو ایک پاکستانی تھا جس کے بعد امریکہ نے ایک پوری ٹیم فلائی کی which actually came to ابو دھابی، اور وہاں جب وہ آئی تو پتا چلا کہ جی وہ کمبخت جو
ब्रोकन एरो था वो मिल गया पाकिस्तानियों को, तो फिर वो वहां से चली गई। मैंने उस जमाने में एक प्रोग्राम किया जिसमें बाकायदा यूएस मिशन से भी लोगों को बुलाया, एसपीडी की भी उसमें इन्वॉल्वमेंट थी। उनसे मैंने पूछा, उन्होंने कहा कि जी ये स्टोरी बिल्कुल लघु है, इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और भी ऐसी कहने का मकसद ये है कि ये बहुत अहम, जी जी कहने का मकसद क्योंकि आपने जिस तरह निशानदेही की, और वो बहुत अहम चीज है कि उनका अपना जो होम बेस है विच इज द न्यूयॉर्कर को, और ये इस कहानी के ऊपर बहुत सालों से काम कर रहे थे। न्यूयॉर्कर को इन्होंने बहुत दफा इसकी सेल्स पिच दी है, लेकिन न्यूयॉर्कर ने इसको पब्लिश करने से इनकार कर दिया था। ठीक है, आपके प्रोग्राम पे इस वक्त, आपके प्रोग्राम पे जनरल महमूद दुरानी भी हैं। जनरल साहब के साथ मैंने एक पूरा प्रोग्राम किया था जनरल असद दुरानी की बयान के हवाले से, और जिनको कोट किया है वन ऑफ द सोर्सेज, जिनको कोट किया है हर्ष ने, और जनरल महमूद दुरानी बताएंगे। उन्होंने मेरे प्रोग्राम पे ये वजाहत की थी कि वाइल बोथ ऑफ अस हैव डीप रिस्पेक्ट फॉर जनरल असद दुरानी, हमारा ख्याल ये था कि जो बयान उनसे मंसूब किया गया है या जो उन्होंने दिया है उसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा, ये पीटर बर्जन साहब ने उस हवाले से कुछ वजाहत की है असद दुरानी साहब के बयान के हवाले से। उन्होंने भी ईमेल की और उस ईमेल के